वेलकम बैक। बलूचिस्तान में जो अमन व अमान की सूरत हाल है उसके हवाले से जो दीगर इक़दामात हुकूमत ले रही है उससे समझ में आता है कि सिचुएशन कितनी गंभीर है। ये सबको पता है कि फितना उल हिंदुस्तान इस वक्त बड़ा एक्टिव है और बलूचिस्तान के अंदर जितने भी दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं कहीं ना कहीं उनके पूरे ताने बाने मिलते नज़र आए हैं। पहले आपने देखा कि अरबाइन पे ज़ायरीन के लिए जो ज़मीनी रास्ता है उसके लिए मना कर दिया गया कि ज़मीनी रास्ते के ज़रिए अरबाइन के लिए यहाँ से पाकिस्तान से ज़ायरीन नहीं जाएंगे। बिलाखिर फिर उसके हवाले से आज हुकूमत के दरमियान और तलाल चौधरी साहब और तमाम तर जो काउंसिल्स हैं उनके दरमियान तमाम मामला तय हुए हैं। लेकिन ये जो क्वेटा समेत बलूचिस्तान के अंदर मोबाइल डेटा की बंदिश की गई है इससे काफ़ी लोग परेशान हैं। इस पर बात करते हैं, हमारे साथ हैं बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान शाहिद रिंद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद रिंद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये जो बंदिश की गई है मोबाइल डेटा की, और आपसे जो लास्ट नशिस्त हुई थी हमारी तो उसमें आपने ये कहा था इस प्रोग्राम में कि प्रोविंशियल एक्शन प्लान तरतीब दिया गया है जिस पर अमल दरामद किया जा रहा है, ये उसी का शाखसाना है कि मोबाइल डेटा बंद कर दिया गया है? नादिया देखिए, आप जरा सख्त अंदाज में इस सवाल को रख रही हैं, लेकिन एक चीज प्रोविंशियल एक्शन प्लान में कोई ऐसी चीज शामिल नहीं है कि जिसमें कम्युनिकेशंस को रोका जाए या कोई ऐसा फैसला लिया जाए। आपके भी इल्म में होगा और हम सबके सामने रिकॉर्ड पर मौजूद है कि गुज़िश्ता साल अगस्त में बलूचिस्तान में मुख्तलिफ ऐसे दहशतगर्दी के वाक़यात हुए जिसमें मासूम इंसानी जानों का ज़िया हुआ, और हमने जब उन वाक़यात की तहकीकात की तो कुछ ऐसी चीज़ें सिक्योरिटी एजेंसीज के सामने आई कि इन दहशतगर्द हमलों के लिए 3G और 4G सर्विसेज का भरपूर इस्तेमाल जो है वो दहशतगर्दों की जानिब से किया गया। तो सिक्योरिटी के जो हालिया थ्रेट्स हैं उसके तहत गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है। गो के ये कोई मकबूल फैसला नहीं है, लेकिन हमारे लिए 3G और 4G सर्विसेज से ज्यादा एक आम आदमी की सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है। तो फिर ये जाहिर है ये पॉलिसी लॉन्ग टर्म नहीं चल सकती। पहले भी पाकिस्तान में हमें याद है कि जो इम्पोर्टेंट डेज हुआ करते थे उसमें एक पूरी ब्लैंकेट जिसे कहते हैं मोबाइल सर्विसेज मुअत्तल कर दी जाती थी, लेकिन ये तो मोबाइल डेटा की बंदिश आप लोगों ने की है, तो ये कब तक करने का प्लान है? 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना? नादिया, एक चीज जो आपके सामने बड़े खुले लफ्जों में मैं कहना चाहूंगा कि इस वक्त जो सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं उसके लिए आर्जी तौर पे इन 3G 4G सर्विसेज को बंद किया गया है, लेकिन अगर गवर्नमेंट को कभी भी ये चीज डिटरमाइन हुई कि इन सर्विसेज की नतीजे में दहशतगर्दों को कोई फायदा हो रहा है और अगर इसे लॉन्ग टर्म बंद करना पड़ा तो गवर्नमेंट बहुत क्लियर है अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 3G और 4G सर्विसेज जरूर इंपॉर्टेंट होंगी, लेकिन एक इंसानी जान 3G और 4G सर्विसेज से ज्यादा इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट के लिए। ये बात बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि 3G 4G से ज्यादा जो अहम है वो एक इंसानी जान है, लेकिन ये बात भी अपनी जगह है कि ये सूबाई हुकूमत का काम है कि वो अमन व अमान की सूरत हाल को मेंटेन भी करे और लोगों की जान और माल को तहफ़्फ़ुज़ भी फराम करे। तो मतलब एक तरफ हम कह रहे हैं कि बलूचिस्तान सूबे को हमपल्ला होना है दीगर सूबों के साथ, और दूसरी जानिब आप खुद हुकूमत के तर्जुमान ये कह रहे हैं कि अगर ज़रूरत पड़ी तो शायद लॉन्ग टर्म भी इसे बंद किया जा सकता है। देखिए, मैंने जो बात कही वो ये कही कि अगर हमें किसी भी वक्त कोई ऐसा सिक्योरिटी थ्रेट मौसूल हुआ जिसमें इन 3G और 4G सर्विसेज के नतीजे में कोई कोऑर्डिनेशन दहशतगर्द तंजीमों के दरमियान या दहशतगर्दों के राब्ताकारों के दरमियान हो रहा है और उससे किसी बड़े वाक़े या सानिये से हुकूमत को गुजरना पड़ सकता है, तो हुकूमत के लिए कोई ये इस तरह का फैसला करना जिसमें आर्जी तौर पे सर्विसेज को सस्पेंड किया जाए जरूर गवर्नमेंट लेगी, क्योंकि मैंने पहले आपसे कहा कि 3G और 4G सर्विसेज जो है जरूर इंपॉर्टेंट होंगी, और गवर्नमेंट हो या स्टूडेंट्स हो, आपको भी पता है नादिया, ज्यादातर जो काम होता है, ऑफिशियल काम होता है, वो ब्रॉडबैंड सर्विसेज पर होता है। 3G और 4G सर्विसेज जरूर इंपॉर्टेंट है, आज के दौर में हम उससे इनकार नहीं कर सकते, लेकिन बलूचिस्तान में जिस तरह की सूरत हाल है, जिस तरह के दहशतगर्द हमले हो रहे हैं, तो इस किस्म के गैर मकबूल या सख्त फैसले हमें लेने पड़ते एक आम आदमी की जान को बचाने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए। तो हमें अंदाजा है इस बात का कि ये कोई पॉपुलर डिसीजन नहीं है जो गवर्नमेंट ने लिया है, लेकिन जो सिक्योरिटी थ्रेट्स गवर्नमेंट के सामने मौजूद हैं उन्हें मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट ने ये फैसला किया।
اوکے، یہ مجھے بتائیے گا کہ اس وقت جو آپ نے کہا نا کہ بڑے سنگین سیکیورٹی تھریٹس ہیں اور جس کے عوض یہ فیصلہ اور بڑا غیر مقبول فیصلہ لیا گیا، ان کے حوالے سے بتائیے گا کچھ کہ کیا یہ اس اگست کے مہینے کے حوالے سے ہیں؟ دیکھیں اسپیسیفکلی ہمارے پاس اگست کے مہینے کے حوالے سے کچھ تھریٹس موجود ہیں، اور جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ بلوچستان ایک دہشت گردی کی لہر سے گزر رہا ہے۔ تھریٹس وقتاً فوقتاً جنریٹ ہوتی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے کام نہیں کر رہے، بہت سے ایسے واقعات ہوتے ہیں جنہیں یہی قانون نافذ کرنے والے ادارے، پولیس ہو، فرنٹیئر کور ہو، لیویز ہو، یا کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہو، یا انٹیلیجنس بیورو ہو، وہ انہیں ناکام بناتے رہتے ہیں۔ اور اس وقت بھی جو تھریٹس ہمارے سامنے ہیں وہ پہلے دن سے موجود ہیں، لیکن ہماری پوری کوشش ہے کہ ان تمام تھریٹس سے قبل از وقت جسے کہتے ہیں نمٹا جائے، کوئی ایسا ثانیہ یا واقعہ پیش نہ آئے۔ جتنی سیکیورٹی ڈپلائمنٹ کو ہم بیف اپ کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں، اس سلسلے میں جو بھی ڈیسیجنز لینے کی ضرورت ہے گورنمنٹ لے رہی ہے، اور حالیہ دنوں میں یہ 3G 4G سروسز کی بندش کا فیصلہ انہی تھریٹس کو سامنے رکھتے ہوئے اور کچھ ایسی لیڈز قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ماضی کے واقعات میں ملی اور حالیہ واقعات میں بھی کچھ ایسی چیزیں تھیں جنہیں ٹریک ڈاؤن کرنے کی ضرورت تھی، اور اس ٹریک ڈاؤن کرنے کے لیے یہ فیصلہ لینا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، تو شاہد رین صاحب اب یہ بتائیے گا کہ اوور آل جو جیسے آپ نے خود کہا کہ بلوچستان کی امن و امان کی سچویشن اس وقت پریکیریس ہے، تو اس سے نمٹنے کے لیے جو جس طرح سے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہو رہے ہیں، کیا کسی اسٹریٹجی میں کوئی تبدیلی لائی گئی ہے؟ کیونکہ معذرت کے ساتھ یہ تو ابھی بھی ہو رہے ہیں، جعفر ایکسپریس پھر بال بال بچی، جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ تواتر سے حملے کیے جاتے ہیں، تو there is something that needs to be changed. That's what I meant. کہ مطلب لوگ یہ کہتے ہیں کہ آخر خیبر پختونخوا کے اندر بھی تو دیکھیں نا کتنے زبردست ٹارگٹ بیسڈ آپریشن ہوتے ہیں، وہاں سے کتنے فتنہ الخوارج کو مارا بھی جاتا ہے، لیکن بلوچستان کے حوالے سے ایسا لگتا ہے کہ آپ ایکشن بھی لے رہے ہیں لیکن وہ اور زیادہ آپ کو اٹیک کرتے نظر آ رہے ہیں۔ نادیہ دیکھیں، یہ کے پی کے اور بلوچستان کا کمپیریزن دینا ہی غلط ہے میرے حساب سے۔ کے پی کے میں وار آن ٹیرر جو ہے وہ 3 سے 4 ڈسٹرکٹس ہیں جو اس سے متاثرہ ہیں، ادروائز اوور آل کے پی کے جو ہے اگر ہم کہیں وہ اس سے متاثرہ نہیں ہے۔ بلوچستان کا کیس از ڈفرینٹ، بلوچستان ہاف آف دا پاکستان ہے، ہاف آف دا پاکستان میں دہشت گردی کی جو لہر ہے وہ 2 طرح کی ہے، ایک فتنۃ الخوارج کی صورت میں، اور حالیہ دنوں میں بھی جب آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ڈیرہ اسماعیل خان سے جو داخل ہونے کی کوشش دہشت گردوں نے کی تو انہی سیکیورٹی فورسز نے اس چیز کو ناکام بنایا۔ تو کیا یہ جو 30-40 کی تعداد میں ڈیرہ اسماعیل خان سے موو کر کے بلوچستان کی حدود میں آ رہے تھے، یہ یہاں کسی دعوت میں شرکت کے لیے تو نہیں آ رہے تھے، یہ کسی دہشت گرد حملے کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے یا کسی بھی دہشت گرد کی کارروائی کے لیے کوشش کر رہے ہوں گے، جو اتنی بڑی تعداد میں انہوں نے جوب کے راستے بلوچستان میں داخل ہونے کی کوشش کی تو انہی سیکیورٹی ایجنسیز نے انہیں روکا، انہی سیکیورٹی ایجنسیز نے انہیں جہنم حاصل کیا۔ تو میں نے آپ سے کہا کہ اسپیسیفکلی ہمارے پاس تھریٹس موجود ہیں، فتنہ الخوارج کی صورت میں بھی اور فتنۃ الہندوستان کی صورت میں۔ اچھا شاہد رین صاحب، آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد میں جو مستقل احتجاج ہو رہا ہے اس کے حوالے سے بلوچستان گورنمنٹ کیا سوچ رہی ہے؟ کیونکہ یہ وہ ایک مسئلہ تھا جس پہ ہم نے پہلے بھی آپ سے بات کی تھی کہ یہ ابھی تک سیٹل نہیں ہو پا رہا BYC کا مسئلہ، کیونکہ اس کے حوالے سے ظاہر ہے DG ISPR نے بھی بتایا کہ کس طرح سے وہ باہر کی پراکسیز کے ساتھ مل کر کے پاکستان کے خلاف مہم بھی چلاتے ہیں اور دوسری جانب وہ ایگزسٹ بھی کرتے ہیں، اور ان کو جو ہے وہ فورس شیڈول میں بھی نہیں ڈالا جاتا، یعنی کالعدم بھی نہیں قرار دیا جاتا۔ یہ جو مخمسے میں سب پھنسے ہوئے ہیں، اس کا دی اینڈ تو کریں۔ بالکل، اس کا دی اینڈ دیکھیں نادیہ، BYC کے جو لوگ اس وقت اسلام آباد میں جن پوائنٹس پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کے لوگ عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں، ایک ڈیو پروسیس ہے، عدالتیں اگر انہیں کوئی ریلیف دیتی ہیں تو ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، گورنمنٹ اپنے کیس کا دفاع عدالتوں میں کر رہی ہے، اور ڈیو جو پروسیس ہے وہ عدالتوں میں، عدالتوں کو تو ہم انفلوئنس نہیں کر سکتے۔ صحیح، بہت بہت شکریہ شاہد رین صاحب فار بینگ ود اس آن دی شو۔ اسی کے ساتھ وقت ہوا ایک بریک کا، جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے آج قومی اسمبلی سے بھی اچھی خبریں نہیں تھیں۔ کیا سوچ رہی ہے تحریک انصاف اپنے احتجاج کے حوالے سے اور جو کچھ آج قومی اسمبلی میں ہوا؟